बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, इसका कोई भी शरीक नहीं। इसी की बादशाही है और इसी के लिए तमाम तारीफें हैं। वो जिंदा करता है और मारता है और हमेशा हमेशा के लिए जिंदा है, जिसको मौत नहीं, अजमत और बुजुर्गी वाला है। इसी के हाथ में है खैर व बरकत और वो हर चीज़ पर कादिर है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, आज मैं आपको एक बहुत ही ताकतवर वजीफ़ा बताने जा रही हूँ, जो बहुत ही मुजरब है, बहुत ही पावरफुल है, जिसको करने से आपकी हर ख्वाहिश इंशाल्लाह पूरी होगी। वो वजीफ़ा है सूरतुल कौसर का। बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। आपको ये वजीफ़ा सिर्फ 3 दिन करना है। सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर आपकी जो भी बड़ी से बड़ी हाजत होगी इंशाल्लाह वो पूरी हो जाएगी। जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को पढ़ेंगे, आपका वो मकसद इंशाल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा। आपका मकसद कोई भी हो, आपकी हाजत जितनी मर्जी बड़ी हो, आपकी परेशानी कोई भी हो, आप जिस भी मकसद के लिए इस वजीफे को पढ़ेंगे, आपका वो मकसद इंशाल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर अल्लाह पाक पूरा कर देगा। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, बुजुर्गान दीन का मामूल रहा है कि अल्लाह ताला के साथ लगाए रखने के साथ सादात को पूरा करने और मसाइल को हल कराने के लिए अल्लाह से रजू करते हैं और नमाज़ों में, दुआओं में इसी से मांगते रहते हैं। लेकिन इसके साथ का एक और अमल भी बताऊंगी आपको, जिसको मैं वज़ाइफ के नाम से जानती हूँ, जिसमें अल्लाह ताला के मखसूस इस्म को या फिर किसी दुआ को या फिर कुरान करीम की किसी आयत का जिक्र करते हैं, जिससे अल्लाह ताला अपने गैब से के खजानों से हाजत पूरी फरमाएगा, इनके मसाइल का हल फरमाता है, मुश्किलात दूर करता है। आज मैं आपके लिए बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा लेके आई हूँ। सूरत कौसर का वजीफ़ा है, बहुत ही ताकतवर है। आपको ये वजीफ़ा सिर्फ 3 दिन करना है। आप इस वजीफे को अकाई में कर सकते हैं, 1 दिन भी कर सकती हैं, 3 दिन भी कर सकती हैं और 5 दिन भी कर सकती हैं। मेरे अजीज बहन भाइयों, जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को पढ़ेंगे, आपका वो मकसद इंशाल्लाह अल्लाह ताला 3 दिन के अंदर अंदर पूरा कर देगा। आपको ये वजीफा सिर्फ 3 दिन या 5 दिन या 7 दिन करना है। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, आपको बताती चलूँ, वजीफे की शुरुआत जुमेरात से करना है। जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता, इन 3 दिनों में आपको ये वजीफ़ा शुरू करना है। इंशाल्लाह ये वजीफ़ा करने से आपकी हर जायज़ हाजत पूरी होगी और आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी भी ख़त्म हो जाएगी। आप चाहें ये वजीफ़ा अपनी शादी के लिए भी कर सकते हैं या फिर आप बेरोज़गार हैं तो उसके लिए भी कर सकते हैं। अल्लाह पाक खुला रिज़्क अता करेगा। या आप किसी दुश्मन से छुटकारा पाने के लिए कर रहे हैं या किसी के दिल में आप अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कर सकते हैं। या फिर आपकी कोई भी हाजत हो, कोई भी मकसद हो, आप इस वजीफ़े के ज़रिए अपना मकसद पूरा करा सकते हैं। आपको सिर्फ इस वजीफ़े को पूरे यकीन के साथ करना होगा। इंशाल्लाह जितने दिन आप वजीफ़ा करोगे, वजीफ़ा ख़त्म होने से पहले पहले अल्लाह पाक आप पे अपनी रहमतें बरसा देगा और आपकी दुआएं कबूल हो जाएगी, आपकी हाजत पूरी होगी, आपके मकसद में कामयाबी होगी। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, मैं आपको बताती चलूँ, सूरतुल कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है। ये मुबारक सूरत कौसर 30वें पारे में मौजूद है। वजीफ़ा का तरीका जानने से पहले सूरतुल कौसर का शान नज़ूल आपको बताती चलूँ।
اس سے پہلے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور جلدی سے بیل آئیکن کو آن کیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ جب بھی کوئی قرآن و حدیث کی بات سنو، اس کو کمپلیٹلی سنا کریں، پورا سنا کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کیا کریں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کریں۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، جس شخص کی اولاد سرکوس مر جائے، اس کو عرب ابتر کہا کرتے تھے، یعنی مقتول نسل۔ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے حضرت قاسم رضی اللہ عنہ یا ابراہیم رضی اللہ عنہ کا بچپن ہی میں انتقال ہو گیا، تو کفار مکہ آپ کو ابتر کہا کرتے تھے اور ابتر کہہ کر آپ کو طعنے دیا کرتے تھے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، ایسا کہنے والوں میں آس بن طائل کا نام خاص طور پر ذکر کیا جاتا ہے۔ اس کے سامنے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا جاتا تو کہتا تھا کہ ان کی بات چھوڑو، یہ کچھ فکر کرنے کی چیز نہیں ہے، استغفر اللہ، کیونکہ وہ ابتر ہے۔ جب ان کا انتقال ہو جائے گا، ان کا کوئی نام لینے والا نہ رہے گا۔ اس پر سورۃ کوثر نازل ہوئی۔ بعض روایت میں ہے کہ کعبہ بن اشرف یہودی ایک مرتبہ مکہ مکرمہ آیا تو قریش مکہ اس کے پاس گئے اور کہا کہ آپ اس نوجوان کو نہیں دیکھتے جو کہتا ہے کہ وہ ہم سب سے دین کے اعتبار سے بہتر، حالانکہ ہم حجاج کی خدمت کرنے والوں میں سے اور بیت اللہ کی حفاظت کرنے والوں اور لوگوں کو پانی پلانے والوں۔ کیف بنت نے یہ سن کر کہا کہ تم لوگ اس سے بہتر ہو۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، چلتی ہوں اپنے وظیفے کی طرف۔ وظیفہ آپ نے کیسے کرنا ہے؟ آپ نے وظیفہ جمعرات کی نماز فجر سے کرنا ہے۔ جمعرات کے دن سے صبح نماز فجر کے بعد اول اور آخر آپ نے درود شریف کے ساتھ 129 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ اسی طرح آپ نے نماز ظہر اور عصر اور مغرب اور عشاء کے ساتھ بھی اول آخر درود شریف پڑھنا ہے۔ 1 مرتبہ پڑھ لیں یا 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ، اور اس کے بعد پھر 129 مرتبہ آپ نے سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ اور جو بھی آپ کی حاجات ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، آپ نے اپنے دل میں رکھنا ہے، اور جب یہ سورت کمپلیٹ ہو جائے پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھانا ہے، اللہ پاک سے التجا کرنی ہے، اللہ پاک سے جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی پریشانی شیئر کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ پہ اپنی رحمتیں برسائے گا، آپ کی دعا فوراً قبول ہوگی، آپ کی پریشانیاں ختم ہو جائے گی، آپ کی جائز جو حاجت ہیں، جو بھی کسی بھی قسم کی ہو، جو بھی ناممکن کام ہوگا، انشاءاللہ وہ بھی ہو جائے گا۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، اسی طرح کرنا ہے۔ آپ نے فجر، ظہر، عصر اور مغرب عشاء کی نماز کے بعد جب بھی آپ نے 129 مرتبہ پڑھنا ہے، جب کمپلیٹ ہو جائے تو دعا لازمی کرنی ہے، اور یہ اس کو پورے یقین کے ساتھ کیجئے۔ اللہ پاک آپ پہ راضی ہو جائے گا، آپ کی ہر جو مقصد ہے آپ کو ہر مقصد میں کامیاب کرے گا انشاءاللہ۔ تو میرے عزیز بہن بھائی، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پیارے پیارے احادیث اور وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔